बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सैलाब ज़दगान की मदद के लिए आएँ। सिटी न्यूज़ नेटवर्क का सैलाब मुतासरीन के लिए कैंप कायम। आप भी लाएँ आटा, चीनी, चावल, घी, दालें और खुश्क मेवाजात, गर्म कपड़े, कंबल, खैमे, जूते, जो कुछ हो सके जमा कराएँ। हम पहुँचाएंगे आर्मी की मदद से मुतासरीन तक ज़िम्मेदारी के साथ। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से सैलाब अवाम से भी भरपूर अपील की गई है। आए सैलाब जदगान की मदद करें। सिटी न्यूज नेटवर्क का सैलाब मुतासरीन के लिए कैंप कायम हो गया। इमदादी कैंप का एहतमाम सिटी न्यूज नेटवर्क के दफ्तर कायदे आजम इंडस्ट्रियल एरिया में किया गया है। सिटी न्यूज नेटवर्क से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने मुतासरीन के लिए इमदाद शुरू कर दी। खाने पीने की अशिया समेत जरूरियात जिंदगी की अशिया जमा कराई जा रही है। लाएं आटा, चीनी, चावल, घी, दालें और खुश्क मेवाजात। ताजर, बिजनेसमैन, डॉक्टर, वकील सब हमारी काविश का हिस्सा बने। गरम कपड़े, कंबल, खैमे, जूते, जो कुछ हो सके जमा करा। आपकी दी हुई इमदाद हम आर्मी की मदद से मुतासरीन तक जिम्मेदारी के साथ पहुंचाएंगे। सैलाब ने सब बर्बाद किया, आए हम सब दोबारा से आबाद करें। दूसरी जानिब आपको बताएं कि बिजली के तरमीम शुदा बिलों पर रिलीफ 200 यूनिट्स तक फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ख़त्म कर दी गई। 201 या जायद यूनिट पर पूरा बिल अदा करना होगा। दरुस्त शुदा बिलों की अदायगी की तारीख 31 अगस्त तक बढ़ा दी गई है। बिल लेस्को की वेबसाइट से डाउनलोड किए जा सकते हैं। जून में 200 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के बिल दोबारा जारी कर दिए हैं। बिलों से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट सरचार्ज निकाल दिया गया है। लेस्को चीफ चौधरी मोहम्मद अमीन कहते हैं कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट और सेल्स टैक्स लगने से बिलों में रिकॉर्ड इजाफा हुआ, जिसकी वजह से सार्फिन ने लेस्को दफातर का रुख किया। सार्फिन लेस्को की वेबसाइट से तरमीम शुदा बिल डाउनलोड करके जमा करवा सकते हैं। तो इस पे जो लोगों ने जब बताना शुरू किया, फीडबैक आया हर तरफ से, गवर्नमेंट को फीडबैक गया, तो गवर्नमेंट ने वो वाली जो रिटेलर की जो चेंज की थी वो सारी की सारी एब इनिशियो वापस कर दी। अब रिटेलर के ऊपर जो फिक्स चार्जेस लगाए गए थे वो वापस होके उसी तरह से ही हो गए हैं कि 5% जो है वो 20,000 तक अगर किसका बिल है तो उसका 5% GST होगा, और उसका फाइलर और नॉन फाइलर वाली बात भी कोई नहीं है, और 20,000 से ऊपर होगा तो 7.5% होगा। छुट्टी के रोज भी शहरियों की बड़ी तादाद बिलों में तस्दीक कराने लेस्को दफातर पहुंची। शहरियों का कहना था कि बिलों की अदायगी नामुमकिन होती जा रही है। हुकूमत को मजीद रिलीफ देने की जरूरत है। यहाँ हम खड़े बारिश के अंदर पानी के अंदर भीगे हुए हैं, अभी तक बिल नहीं दे रहे। और बिल जो फ्यूल एडजस्टमेंट है वो अगर बिल फर्ज अगर 2,000 है वो 1,500 काट रहे हैं या 1,000 रुपये वो काट के दे रहे हैं। हाँ 200 से ऊपर कर नहीं रहे। बारिश के विच वेखो किहड़े टाइम ते आए हैं ते जे वारी आई फड़िया ही फड़िया तो भी कह रहे किश्त होनी है तो सानू आर्डर हो गया जनाब ते नहीं करो माड़े बंदे आ भैन जी कित्थे जाइए ज़्यादा इन्होंने पैसा साडा पिछली रीडिंग फंड कितना आ रहा बिल। ठीक है। विफाकी हुकूमत ने बिलों की तस्दीक और अदायगी के लिए मुलाजमीन की हफ्तावार छुट्टियां मंसूख कर दी हैं, जबकि बैंक भी हफ्ता और इतवार के रोज खुले रखने का ऐलान किया गया है। कैमरा टीम के हमरा शाहिद सिपरा, सिटी 40। बिजली के जायद बिल भेजने पर लाहौरियों का गुस्सा ठंडा ना हुआ। मुख्तलिफ इलाकों में शहरियों का एहतजाज। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के खिलाफ नारेबाजी की। बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ लाहौर में एहतजाज का सिलसिला जारी। जमात इस्लामी की जानिब से सांधा रोड पर लेस्को दफ्तर के बाहर मुजाहिरा किया गया। जमात इस्लामी के कारकुनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की और इजाफी बिल नामंजूर के नारे लगाए। मुजाहिरीन की जानिब से टायरों को आग लगाने पर पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की, लेकिन NA-130 से जमात इस्लामी के उम्मीदवार सूफी खलीक अहमद भट्ट ने कारकुनों को पुलिस वैन से निकाल लिया। टाउनशिप में लेस्को के दफ्तर के बाहर एहतजाज किया गया। रहनुमा तहरीक इंसाफ इजाज चौधरी ने मुजाहिरे की क़यादत की। अली इजाज चौधरी समेत तहरीक इंसाफ के कारकुनों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। मुजाहिरीन से खिताब में इजाज चौधरी ने कहा, हुक्मरानों ने बिजली के बिलों में इजाफा करके अवाम के साथ जुल्म किया है। अवाम इसे किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे। जितना पुराना बिल था उसके मुताबिक बिल जमा कराएं, अजाफी बिल जमा न कराएं। और कोई बिजली का बिल काटने आए तो उसे क्या है, हमने पिछले रेट के ऊपर बिजली का बिल दे दिया और वाक़ईदन वो जमा कराएं, वो हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन अजाफी बिल जमा न कराएं। और जो बिजली काटने आएगा उसका हम बाइकाट करेंगे, बिजली काटने नहीं देंगे। लेस्को की जानिब से ज्यादा बिल भेजे जाने पर शहर में एहतजाज का सिलसिला जारी है, जबकि शहरियों के गुस्से में भी कमी नहीं हुई है। LGA ने अकबर चौक पर जदीद डिज़ाइन का वन साइड अंडरपास जबकि दूसरी साइड पर फ्लाईओवर बनाने का जदीद डिज़ाइन तैयार कर लिया है।
لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے انجینئرنگ ونگ نے اکبر چوک پر ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے منصوبہ تیار کر لیا۔ پلان کے مطابق پیکر روڈ سے شوق چوک تک کی جانب فلائی اوور، جبکہ شوق چوک سے پیکر روڈ کی جانب انڈر پاس بنے گا۔ فلائی اوور کی لمبائی 700 میٹر جبکہ انڈر پاس کی لمبائی 540 میٹر ہوگی۔ فلائی اوور کی چوڑائی 8.6 اور انڈر پاس کی اونچائی 5.1 میٹر ہوگی۔ ایل ڈی اے اکبر چوک منصوبے کے لیے زیرو لینڈ ایکوزیشن کے تحت کام کرے گا۔ ایل ڈی اے انجینئرنگ ونگ 1 نے منصوبے کی لاگت کا تخمینہ اور ڈیزائن تیار کر لیا۔ ایل ڈی اے 2 ارب 10 کروڑ کی لاگت سے منصوبہ مکمل کرے گا۔ شاہی قلعہ بادشاہی مسجد کے اطراف ری اسٹرکچرنگ کی تیاریاں، منصوبے پر 4 ارب روپے لاگت آئے گی۔ اسٹریٹیجی اینڈ اربن ریجنریشن کے نام سے منصوبے کا ورکنگ پیپر تیار کیا گیا۔ سیکریٹری بلدیات کے مطابق ابتدائی طور پر منصوبے پر 4 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ منصوبے کے تحت شاہی قلعہ بادشاہی مسجد اور اس کے اطراف کے علاقے کی ری اسٹرکچرنگ کی جائے گی۔ اندرون لاہور میں تفریحی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے اس منصوبے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ منصوبے پر بیرونی سرمایہ کاری بھی کی جائے گی۔ منصوبہ 5 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ ٹورزم مارکیٹنگ پلان منصوبے کا اہم جز ہے۔ حکومت کی عدم توجہی، جیلوں میں 60 کروڑ کا پروجیکٹ تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا۔ آئی ٹی پروجیکٹ کے لیے کوئی ماہر موجود نہیں۔ 2 سال پہلے 2 افسران کی بھرتی کے لیے اسمبلی بھجوائی گئی تھی، ابھی تک منظور نہیں ہو سکی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ تاحال منظوری نہیں کی جا سکی۔ حکومت کی عدم توجہی، جیلوں میں 60 کروڑ کا پروجیکٹ تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا۔ آئی ٹی پروجیکٹ کے لیے کوئی ماہر موجود نہیں ہے۔ چوروں ڈاکوؤں پر نظر رکھنے والے خود اپنے سامان کی حفاظت میں ناکام۔ رائیونڈ میں سیف سٹی اتھارٹی کے 36 لاکھ مالیت کے کیمرے، بیٹریاں اور قیمتی سامان چوری ہو گیا۔ چوروں ڈاکوؤں پر نظر رکھنے والے خود اپنے سامان پر نظر رکھنے میں ناکام ہو گئے۔ شہر کے حساس علاقے سے سیف سٹیز کے 34 نصب کیمروں کا سامان چوری ہو گیا۔ سیف سٹیز ٹیکنیکل افسر نے تھانہ رائیونڈ میں درخواست دے دی۔ درخواست کے مطابق چوری شدہ سامان میں 36 لاکھ کے کیمرے، بیٹریاں اور ٹیکنیکل سامان شامل ہے۔ کیمروں کی چیکنگ کے دوران چوری کا انکشاف ہوا۔ رائیونڈ اجتماع گاہ جاتی عمرہ کو جانے والے روٹ کی مانیٹرنگ بھی متاثر ہونے لگی، جبکہ چوری شدہ سامان سے متاثرہ کیمرے حساس روٹ اور علاقوں کی نگرانی کرتے تھے۔ درخواست ٹیکنیکل افسر سیف سٹیز موزم اجاز خان کی مدعیت میں دی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کی جائے گی۔ پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کا معاملہ، سابق وزیر اعظم عمران خان کی دست راست طارق شفیع جبکہ حامد زمان اور منظور چودھری کے درجنوں اکاؤنٹس کا انکشاف ہوا ہے۔ ایف آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم کے مطابق عارف الوی نے یہ اکاؤنٹ سینٹرل فائنانس بورڈ کی منظوری کے بغیر اوپن کرائے۔ اسی اکاؤنٹ سے پی ٹی آئی رہنما فیصل واڈا کو بھی رقم منتقل کی گئی۔ پی ٹی آئی کو فنڈنگ کرنے والی مقامی کمپنی بھی جعلی نکلی۔ کمپنی کے مالک نے 30 لاکھ روپے تحریک انصاف کو فنڈ دیا، جبکہ 13 مزید مقامی کمپنیوں نے بھی پی ٹی آئی کو فنڈنگ کی۔ ایف آئی اے کی تحقیقاتی ٹیم کے مطابق پی ٹی آئی اسلام آباد کے اکاؤنٹ سے اسد عمر کو بھی لاکھوں روپے منتقل ہوئے۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ یہ رقم سیلاب زدگان کے لیے حاصل کی گئی مگر سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کی گئی، جس کے بعد طارق شفیع، حامد زمان اور منظور چودھری کو ایف آئی اے نے نوٹس جاری کر دیے اور طارق شفیع کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈال دیا گیا، جس کے بعد طارق شفیع اب بیرون ملک سفر نہیں کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے وزیر اعلیٰ فلڈ ریلیف فنڈ قائم کر دیا ہے۔ صاحب حیثیت اور مخیر حضرات بینک آف پنجاب میں امدادی رقوم جمع کروا سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی اسد عمر کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی۔ وفد میں شفقت محمود، اندلیب عباس، صوبائی وزراء میاں محمود الرشید، اسلم اقبال، ڈاکٹر یاسمین راشد اور محسن نگاری شامل تھے۔ پرنسپل سیکریٹری وزیر اعلیٰ محمد خان بھٹی بھی موجود تھے۔ ملاقات میں جنوبی پنجاب میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سرگرمیوں کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے 18 کروڑ مالیت کے 61 ٹرک سیلاب زدگان کی امداد کے لیے روانہ کر دیے۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے کہا کہ سیلاب متاثرین کی مدد اور بحالی کے لیے سب کو سیاست سے بالا تر ہو کر بلا تفریق ساتھ چلنا چاہیے۔ گورنر ہاؤس میں بیت السلام ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا کہ موجودہ حکومت سیلاب متاثرین کی ہر ممکن امداد فراہم کرنے کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں کو مزید تیز کرنے کی ہدایت بھی کی ہے۔ انسداد پولیو مہم کا 5واں روز، ضلع انتظامیہ کا 4 روز میں 16 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا دعویٰ۔
डी सी लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत इंसदाद पोलियो मुहिम के चौथे रोज की कारकर्दगी का जायजा इजलास हुआ। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, UCMOs, एरिया इंचार्ज समेत दीगर ने शिरकत की। DC लाहौर को ब्रीफिंग में बताया गया कि मुहिम के चौथे रोज 3,70,431 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए, जबकि 60 रिफ्यूजल केसेस में वालिदैन को कायल करके बाद में बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए। DC लाहौर मोहम्मद अली ने कहा कि 4 रोज में तकरीबन 16 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जा चुके हैं, जबकि मतलूबा हदफ पूरा करने के लिए पुरअज़्म है। हमारे पास डाटा आया था, उसमें हम 16 लाख बच्चों को जो है वो कतरे अब तक पिला चुके हैं और हमारा जो टोटल टारगेट है वो 19,76,000 बच्चों को हमने कवरेज करना है। तो इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि ये हम टारगेट जो है वो अचीव कर लेंगे। पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर 5 साल से कम उम्र बच्चों को इंसदादे पोलियो मुहिम के कतरे पिला रहे हैं। ताहम वालिदैन को भी चाहिए पोलियो टीमों के साथ ताउन करें और अपने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे लाजमी पिलाएं। कैमरामैन मशहूद अहमद के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42 लाहौर। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।